अस्सलाम वालेकुम। उर्दू हिस्ट्री चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू तारीखी नावल साशा किस्त नंबर 18। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। शुक्र है अल्लाह का, किसी इंसानी आबादी की शक्ल तो देखने को मिली। इतने अरसे पहाड़ों के बीच सफर करते करते अब तो आंखें भी पथराने लगी थी। इस मुख्तसर सी आबादी वाली वादी में पहुंचकर सुरैया ने बेसाख्ता ही खुशी का इजहार किया तो सारा के होंठों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। वाकई संगलाख पहाड़ों के दरमियान मुसलसल खौफ के साए में सफर करना आसान नहीं था। मौसम की सख्ती, खुराक, पानी और आराम की कमी के साथ साथ तातारियों के हमले का खौफ हर लम्हा जान खुश किए रखता था। खुशकिस्मती से पहले हमले के बाद इन्हें तातारियों का सामना नहीं करना पड़ा, लेकिन बाकी सूखतें भी इतनी मामूली नहीं थीं कि इन्हें आसानी से जान पर झेल लिया जाता। काफिले के हर फर्द की सेहत गिर गई थी और चेहरों पर वीरानी सी थी। इंसानी आबादी देखकर सुरैया की तरह दूसरों के वीरान चेहरों पर भी रौनक आ गई। जरा देर में आबादी के कुछ लोग इनके सामने मौजूद थे और हैरान नजरों से इन लोगों को देख रहे थे जो जाने कहां से इनकी वादी में चले आए थे और जिनके नकूश इनके लिए अजनबी थे। अस्सलाम वालेकुम। हम मुसाफिर हैं और कुछ अरसा इस वादी में आराम करने और सस्ताने के बाद आगे रवाना हो जाएंगे। आपको हमारे लिए सिर्फ इतना जहमत करना होगा कि हमारे क़याम और ताम का इंतजाम कर दे। इसके बदले में हम आपको माकूल मुआवजा देंगे। दाऊद ने इन हैरान चेहरों में से सबसे मोतबर नजर आने वाले शख्स से मुसाफा किया और नरमी से अपना मुद्दा बयान किया। जवाब में वो टकर टकर इसकी सूरत देखता रहा तो इसे अंदाजा हो गया कि इसकी बात कतई नहीं समझी गई। इससे जिस शख्स को मुखातिब करके बात की थी सबसे पहले इसी ने खामोशी तोड़ी और जवाब में एक ऐसी जुबान बोलने लगा जो उनमें से किसी के लिए भी आशना नहीं थी। हातिब कहाँ है, इसे बुलाओ, शायद वो इन लोगों की जुबान सीख सके। दाऊद के जहन में अपनी रहनुमाई करने वाले बूढ़े का ख्याल आया तो हुक्म जारी किया। कुछ ही देर में बूढ़ा हातिब सामने आ चुका था और इन लोगों से मुज़ाकरात की कोशिश कर रहा था। इस कोशिश से जाहिर था कि इसे भी इनकी जुबान की गिनती के चंद लफ्ज़ ही आते हैं। चुनाचे वो इन्हें अपना माफियूज ज़मीर समझाने के लिए अल्फाज से ज्यादा इशारों का इस्तेमाल कर रहा था। बहरहाल इसके इन इशाराती मुज़ाकरात का मस्का नतीजा बरामद हुआ और इन्हें मुनासिब ठिकानों के साथ साथ नहाने धोने की सहूलत भी मुयस्सर आ गई। एक दूसरे की ये निखरी हुई सूरतें देखना कितना खुशगवार तजर्बा है ना। और तुम्हारा हुस्न तो ऐसे जगमगा रहा है जैसे मुझे यकीन है कि अगर मैं कोई मर्द होती तो तुम्हारी खातिर जंगे लड़ना भी नागवार ना गुजरता। अपने मेजबान के घराने की पेश करदा गरम गरम यखनी नोश करते हुए सुरैया ने सारा के हसीन चेहरे पर नजरें गड़ाते तबसरा किया। इस वक्त दोनों लड़कियों के खुले बाल इनकी पुश्त पर बिखरे हुए थे और बिलाशुबा दोनों ही खूबसूरत लग रही थी, लेकिन सारा के हुस्न की मिसाल ऐसी ही थी जैसे हीरो में कोहिनूर हीरा। जंग की तबाहकारियां देखकर आई हूं फिर भी ऐसी बातें कर रही हो। सारा ने इसे टोका तो इसके मुस्कुराते चेहरे पर यकदम उदासी के बादल छा गए और आहिस्ता से बोली, वाकई जंग बहुत खौफनाक शय का नाम है। ये इंसान से इसके प्यारों समेत सब कुछ छीन लेती है। मुआवजा चाहती हूँ मेरी बहन की मेरी बात ने तुम्हें उदास कर दिया। जो गुजर चुका इसे भूल जाओ और एक नई जिंदगी जीने की तैयारी करो। मुझे उम्मीद है कि वक्त तुम समेत सबके जख्मों पर मरहम रख देगा। सारा ने बेसाख्ता इसे गले से लगा लिया। नेक तमन्नाओं के लिए शुक्रिया। आओ हम हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहने के बजाय अपने मेजबानों का हाथ बटाते हैं। हरदम मुतहर्रक रहने वाली सुरैया ने फौरन ही गुफ्तगू का रुख बदल दिया। इस वादी में 2-3 दिन के क्याम के बाद आगे का सफर का ऐलान किया गया तो सुरैया उदास नजर आने लगी और दाऊद से बोली, क्या हम हमेशा के लिए क्याम नहीं कर सकते अखी? देखिए दुनिया से कटकर अलग थलग आबादी वादी कितनी पुरसकून है। इन लोगों को देखकर लगता है कि नफरत, अदावत और जंग जैसे अफरीतों का दुनिया में वजूद ही नहीं। कितने सादा और पुरखलूस लोग हैं ये। नहीं सुरैया, ये हमारी मंजिल नहीं है। बेशक हमें कुरा अर्ज पर एक पुरमन खित्ता ज़मीन की तलाश है, लेकिन मैं तुम्हें सच बताऊं कि ये तलाश हमारी हिजरत का सानवी मकसद है। मेरे पेश नजर हिजरत का अव्वल और असल मकसद कुछ और है। वो क्या आखी? सुरैया हैरान हुई। मैं हिंदुस्तान के मुस्लिम हुक्मरान और आवाम को बताना चाहता हूँ कि दुनिया इस्लाम पर कौन सी आफत ने हल्ला बोल रखा है। मैं तातारियों के तबाकुन सैलाब के आगे बंद बांधने के लिए अपने हिंदुस्तानी भाइयों से मदद मांगूंगा और मुझे उम्मीद है कि वतन अलग से ही मजहब की बुनियाद पर वो मेरी पुकार पर लबैक जरूर कहेंगे। इसने बहन को अपने अज़म से आगाह किया। नहीं अखी, अब दोबारा नहीं। अब मैं दोबारा आपको जंग की होलनाकी का हिस्सा नहीं बनने दूंगी। सुरैया ने बेपना खौफ के आलम में इसका बाजू दोनों हाथों से दबोच लिया। इस जंग से खुद को अलग कर लेने की कोशिश हमें इससे नहीं बचा सकती सुरैया। मेरी नजरें देख रही हैं कि तातारियों का तूफान नागहानी आफत की तरह बारी बारी दुनिया के हर खित्ते के मुसलमानों को निशाना बनाने के लिए आगे बढ़ता चला जाएगा। हम किसी कबूतर की तरह आंखें मूंद कर इस तूफान से नहीं बच सकते। इस तूफान से बचाव की सिर्फ एक ही सूरत है, हम आंखों में आंखें डालकर पूरी कुव्वत से इसका मुकाबला करें। मैं इस कुव्वत के उसूल के लिए ही अपने मुसलमान भाइयों की मदद तलब करना चाहता हूँ, दाऊद ने इसे समझाया। वो भी तो हमारे ही मुसलमान भाई ही थे जिनके
در پر دستک دیتے دیتے ہمارے ہاتھ دکھ گئے اور عظیم سلطان کو شدید مایوسی کے عالم روپوشی کی زندگی اختیار کرنا پڑی۔ سریہ اہل بغداد کی چشم پوشی کا ذکر کرتے ہوئے رو پڑی۔ کبھی کبھی ترب و نشاط کی زیادتی اور سازشوں کے جال انسان کی عقل پر ایسا پردہ ڈال دیتے ہیں کہ اسے سامنے کے حقائق بھی دکھائی نہیں دیتے۔ اہل بغداد کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی معاملہ تھا۔ داؤد افسردہ ہوا۔ ظاہر ہے کون اپنی پرسکون زندگی چھوڑ کر جنگ کے شعلے میں چھلانگ لگانے کی حماقت کرتا ہے۔ پڑوس کے گھر میں آگ لگی ہو تو عقلمند آدمی اس آگ کو بجھانے کی بھرپور کوشش کرتا ہے، چاہے اس آگ کو بجھانے میں اس کے اپنے ہاتھ ہی کیوں نہ جل جائے، کیونکہ وہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ اگر وہ پڑوسی کو اس حال میں چھوڑ کر ہاتھ پر ہاتھ دھرا بیٹھا رہا تو آگ اس کے اپنے گھر تک رسائی حاصل کر کے اسے بھی بھسم کر ڈالے گی۔ بھسم ہو جانے کے مقابلے میں تھوڑا سا زخمی ہو جانا زیادہ بڑا نقصان نہیں ہے۔ داؤد نے رسان سے اسے سمجھایا۔ اور آپ یہ بات ہندوستان کے مسلمانوں کو سمجھانا چاہتے ہیں؟ بالکل۔ میں دعا کروں گی کہ یہاں آپ کو بغداد جیسی ناکامی کا منہ نہ دیکھنا پڑے۔ اللہ تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا۔ داؤد نے بحث سمیٹی اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کھڑا ہو گیا۔ اخی، اس نے بے اختیاری سے پکارا۔ مایوسی کو دل سے نکال دو سریہ۔ مایوسی کفر ہے، اس لیے اس کا ٹھکانہ کسی مسلمان کے دل و دماغ میں قطعی نہیں ہونا چاہیے۔ اس نے اسے ٹوکا اور آگے بڑھ گیا۔ کمال ہے جو لڑکی اپنے آخری شب کی عبادتوں میں اپنی قوم کی عروج کی دعائیں مانگتی ہو، وہ آج اتنی کمزور کیسے پڑ گئی؟ سارا جو فاصلے پر کھڑی دونوں بہن بھائی کی گفتگو سن رہی تھی قریب آئی اور سریہ کے شانوں کو دونوں ہاتھوں سے تھام کر دل جوئی کے انداز میں سے ٹوکا۔ دعا میں اپنے رب سے مانگتی ہوں، لیکن مایوس اپنی قوم سے ہوں۔ میں نے بغداد کے مسلمانوں کی بے حسی دیکھی ہے۔ ہم جنگ کے شعلوں میں گھرے انہیں پکارتے تھے اور انہیں محفل طرب سجانے سے فرصت نہیں تھی۔ علماء مسئلے کی مناظروں میں الجھے ہوئے تھے، شعر و شاعری کے فن پارے تخلیق کیے جا رہے تھے، دل کو بہلانے والے کھیل تماشوں کی بہتات تھی۔ ایسے میں وہ ہماری پکار سنتے بھی تو کیوں کر، اور اہل ہندوستان کا کان دھریں گے تو کیوں، کس لیے؟ اگر ان میں ذرا بھی عقل ہوگی تو وہ ضرور کان دھریں گے۔ تمہارے اخی کی دلیل درست ہے۔ پڑوسی کے جلتے گھر کو دیکھ کر کوئی ذی شعور انسان چشم پوشی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر آگ نے اس کے گھر تک رسائی حاصل کر لی تو اس کے گھر کی ساری راحتیں خاک ہو جائیں گی۔ دنیا میں امن سے رہنا اچھی بات ہے، لیکن امن کے دشمنوں کی بے خونی کے لیے ہاتھ پیر ہلائے بغیر امن کا حصول ممکن نہیں ہوتا۔ امن قائم رہے ہی تو فنون لطیفہ عوام کی ترویج میں دنیا کی ہر نعمت سے لذت اندوز ہوا جا سکتا ہے۔ اور تمہارے اخی امن کے قیام کے لیے بساط بھر کوشش کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ان میں سے نہیں تھی، نہ ہی اس نے وہ سارے معاملات دیکھے تھے، لیکن اپنی فطری ذہانت کے بلبوتے پر بہت جلد داؤد کا نقطہ نظر سمجھ چکی، اس لیے اب سریہ کو بھی سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ کاش تم، سریہ شاید اس کے بعد داؤد کے حوالے سے اپنی خواہش کا ادا کرنے جا رہی تھی، لیکن اس نے اسے موقع نہیں دیا اور عجلت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولی، یہ باتوں میں الجھ کر بیٹھنے کا موقع نہیں ہے سریہ، قافلے کو کوچ کرنا ہے، چلو آؤ ہم اپنے حصے کا کام نمٹائیں۔ میں اسی لیے تو تمہیں بلانے آئی تھی۔ سریہ کو اس کا ساتھ دینا پڑا۔ ننھی گڑیا کو ادھر تو لائے خالہ منیرہ۔ اس کی موہنی صورت دیکھ کر دل سے غم کے بادل چھٹنے لگتے ہیں۔ ان کا قافلہ ایک بڑے قصبے کی سرائے میں ٹھہرا ہوا تھا اور پہلی بار اہل قافلہ کے چہرے پر اطمینان اور خوشی کے تاثرات دکھائی دے رہے تھے۔ یہ احساس کے مصیبت سے دور نکل آئے ہیں، سابقہ غموں اور تکالیف کے لیے مرہم کا کام دے رہا تھا۔ طیبہ کی ساس خالہ منیرہ ابھی قدرے بہتر دکھائی دے رہی تھی۔ خالہ منیرہ کو نمولود پوتی کو سینے سے لگائے باہر کا رخ کرتے دیکھ کر سریہ نے پکارا تو وہ ان کے قریب چلی آئی۔ بالکل طیبہ جیسی موہنی صورت پائی اس گڑیا نے، دیکھو تو چہرے پر سے نظریں نہیں ہٹتی۔ ہاتھ بڑھا کر بچی کو خالہ منیرہ سے لے کر اپنی گود میں لٹاتے ہوئے سریہ نے بچی کے بارے میں تبصرہ کیا جو اکثر ہی قافلے میں شامل عورتیں کیا کرتی تھی۔ ٹھیک کہہ رہی ہوں بیٹی، لیکن اس کی روشن اور کشادہ پیشانی بالکل میرے بیٹی جیسی ہے۔ واقعی کہتے ہیں ایسی پیشانی خوش بختی کی علامت ہوتی ہے۔ سریہ نے خالہ منیرہ کی بات سن کر تبصرہ کیا، خوش بخت ہی تو تھا میرا بیٹا جو شہادت کی موت سے ہمکنار ہوا اور دنیا میں ذلت و خواری سے بچ گیا۔ مجھے فخر ہے اپنے بیٹے پر کہ اس نے اپنی جوانی اپنی قوم کی عزت اور وقار پر نچھاور کر دی۔ خالہ منیرہ نے نم آنکھوں کے ساتھ مسکرانے کی کوشش کی۔ جوان بیٹے کی موت کا غم معمولی نہیں تھا، لیکن انہوں نے خود کو بہت جلد اس صدمے سے سنبھال لیا تھا اور اب اکثر اس بات پر اطمینان کا اظہار کرتی دکھائی دیتی تھی کہ ان کے بیٹے نے شہادت کی موت پائی تھی۔ درست فرما رہی ہیں خالہ۔ سریہ نے بچے کے رخسار چومے اور خالہ منیرہ کے موقف کی تائید کرتے ہوئے بولی، موت کا منہ ایک دن سبھی نے دیکھنا ہے۔ بغداد کے وہ نوجوان جنہیں اپنی خوبصورتی اور خوش لباسی پر فخر ہے، جن کے شب و روز چوگان کھیلے اور دجلہ کی سیر و سیاحت میں بسر ہوتے ہیں، اور جنہیں ان کی علمیت کا زوم ناک پر مکھی نہیں بیٹھانے دیتا، ایک دن اپنے سارے عیش و آرام اور صلاحیتوں کو چھوڑ کر موت کے آگے شکست تسلیم کرنے پر مجبور ہوں گے۔ اور ان امیر زادوں کی موت، ان سپاہیوں کی موت کے آگے کس قدر ہیچ ہوگی جو جام شہادت نوش کرنے کے ساتھ ہی جنت کے حقدار پا چکے ہیں۔ جنت کے دروازے پر ان شہداء کا استقبال کرنے والے ہرگز بھی ان سے ان کا مسلک اور فرقہ نہیں پوچھیں گے،
اور نہ ہی ان کے مسلمان ہونے کی گواہی لینے کے لیے بغداد کے ان علماء کو طلب کریں گے جو ایک دوسرے کو کافر اور غلط العقیدہ ثابت کرنے کی خاطر 40 روز بے مصرف مناظروں میں کاٹ دیتے ہیں۔ تم نے بالکل درست کہا بیٹی، کاش مسلمانوں کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ عقیدے کے معمولی فرق پر ایک دوسرے کو کافر و مشرک ثابت کرنے کی خاطر وہ جتنی قوت اور صلاحیت خرچ کرتے ہیں، اگر اسے اپنی یکجہتی اور دفاع کے لیے صرف کرے تو اغیار کے لیے سیسا پلائی ہوئی دیوار ثابت ہو سکتے ہیں۔ خالہ منیرہ نے اس کے خیالات سے اتفاق کیا اور بچی کو لینے کے لیے ہاتھ بڑھاتے ہوئے بولی، لاؤ اسے مجھے دے دو، میں اسے دھوپ لگانے کے لیے جا رہی تھی۔ سریہ نے بچی ان کے حوالے کر دی اور خود کسی سوچ میں گم ہو گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ اہل بغداد کے لیے تمہارے دل میں بہت تلخی ہے۔ سارا جو اب تک اس کے ساتھ خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی خود کو اظہار خیال سے نہ روک سکی۔ میرے دل میں تلخی جائز ہے سارا، بغداد والوں نہ صرف مصیبت کے وقت ہمیں تنہا چھوڑ دے بلکہ ہماری کئی مشکلات کا سبب بھی بنے۔ انہوں نے سلطان محمد شاہ کی نااہلی اور غرور و تکبر کی سزا پوری قوم کو دی اور نااہل سلطان کے ہونہار بیٹے جلال الدین کی التجاؤں اور درخواستوں پر کان نہ دھر کر پورے عالم اسلام پر تباہی کا دھانا کھول دیا۔ شیر خارزم سلطان جلال الدین اپنے والد کے برعکس امت مسلمہ کا درد رکھنے والے ایک نہایت بہادر انسان تھے، جنہوں نے ایک عرصہ تاتاریوں کے خلاف نامساعد حالات میں صرف اس امید پر جنگ جاری رکھی کہ کبھی تو خلیفہ اور اہل بغداد کو ان کی قربانیوں کا احساس ہوگا اور وہ قوم کی بھلائی کے لیے ذاتی عیش و آرام کو تج کر تلوار میان سے نکالیں گے۔ لیکن ان بے حسوں نے اس پہاڑ جیسا حوصلہ رکھنے والے شخص کو بھی مایوسی کا ذائقہ چکھ کر دل برداشتہ ہونے پر مجبور کر دیا۔ آج جانے سلطان کہاں ہیں اور ہم خارزم کی بے پناہ وسیع اور سلطنت چھوڑ کر پناہ کی تلاش میں ادھر ادھر بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ سریہ کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ پورے بغداد میں کسی نے تم لوگوں کی پکار نہ سنی ہو اور ان کے دلوں میں تمہاری مدد کا جذبہ نہ پیدا ہوا ہو؟ سارا حیران ہوئی۔ بزدل اور نکمے حکمران اپنے عوام کو بھی اپنی طرح بنا دیتے ہیں۔ ان کے ہر کارے کچھ اس طرح عوام کی ذہن سازی کرتے ہیں کہ وہ حق اور ناحق کو سمجھنے کی صلاحیت ہی کھو بیٹھتے ہیں۔ اہل بغداد کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی معاملہ تھا۔ ایسے میں مٹھی بھر ساتھ دینے والوں کے ساتھ ہمارے کس کام نہیں آیا اور تاتاریوں کا سیلاب ہمیں خس و خاشاک کی طرح بہا لے گیا۔ سریہ نے افسوس سے بتایا، ایسے میں ہندوستان جیسے ملک سے تمہارے اخی کا امید وابستہ کرنا کچھ عجیب لگتا ہے۔ میری ناقص معلومات کے مطابق تو ہندوستان میں مسلمانوں کے مقابلے میں دیگر اقوام زیادہ بستی ہیں۔ تمہاری معلومات ٹھیک ہے محترمہ، لیکن امید میں ہندوستانیوں نے اپنے رب سے جوڑ دی ہے۔ میں اس دیش میں رہ کر اور کچھ نہیں کر سکا تو کم از کم تبلیغ اسلام کا فریضہ ہی انجام دیتا رہوں گا۔ دنیا میں جو بربادی دیکھی ہے اس کے بعد آخرت سنوارنے کی فکر بہت شدید ہے۔ داؤد کب وہاں آیا ان دونوں کو خبر نہیں ہو سکی۔ اس نے ان کی گفتگو میں دخل دیا تو وہ اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ معذرت چاہتی ہوں، میرا مقصد آپ پر تنقید کرنا نہیں تھا، میں بس ایک خدشے کا اظہار کر رہی تھی۔ سارا جھینک گئی۔ مجھے تمہاری نیت پر قطعی شبہ نہیں، بہرحال میں اس وقت اس لیے یہاں آیا کہ تمہارے مطلب کی خبر دے سکوں۔ ایک ذمہ داری جو تم نے آغاز سفر میں مجھے سونپی تھی، مجھے لگتا ہے اس سے عہدہ برا ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ اس قصبے میں ایک بڑا کلیسا موجود ہے، اگر تم چاہو تو میں تمہیں وہاں پہنچا سکتا ہوں۔ اخی داؤد کی دی اطلاع پر سارا سے پہلے سریہ نے رد عمل دیا اور بے ساختہ یوں سارا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں جکڑ لیا جیسے اسے کہیں جانے سے روکنا چاہتی ہو۔ حوصلے سے سریہ، ساتھ سفر کرنے والوں کی منزل ایک ہو یہ ضروری تو نہیں، کچھ مسافر راستے میں بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ داؤد نے اس کو جذباتی پن پر ٹوکا۔ اداس مت ہو سریہ، جب تک ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت باقی ہے جدائی سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو میرے ٹھکانے سے واقف ہوگی، جب کبھی مہلت ملے مجھ سے ملنے آ جانا۔ کہیں مستقل قیام کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو مجھے اپنا پتہ لکھ بھیجنا، میں پہلی فرصت میں تم سے ملنے آ جاؤں گی۔ سارا بھی اس کے گرد بازو پھیلائے اسے تسلی دینے کی کوشش کی، لیکن وہ اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ سکی اور اپنی جگہ سے اٹھ کر روتی ہوئی اندر کی طرف بھاگ گئی۔ سارا اپنی جگہ خجل سی بیٹھی رہ گئی۔ تم پریشان نہ ہو، میری بہن بہت مضبوط لڑکی ہے، اس نے زندگی میں اس سے بھی بہت بڑے غم دیکھے ہیں، مجھے امید ہے وہ جلد خود کو سنبھال لے گی۔ داؤد نے تسلی دی۔ مجھے بھی اس سے بچھڑنے کا افسوس ہے، لیکن میں جس آگ میں جل رہی ہوں مجھے لگتا ہے کہ اس سے بچنے کی یہی ایک صورت ہے کہ میں اپنے اصل کی طرف پلٹ جاؤں۔ اس نے انگلیاں مروڑتے ہوئے گویا وضاحت دینے کی کوشش کی۔ میں تمہیں یہ تجربہ کرنے سے نہیں روکوں گا، داؤد مختصر جواب دے کر پلٹنے لگا۔ سریہ کو میری مجبوری کے بارے میں سمجھانے کی کوشش کیجیے گا، میں اس کی محبت میں اپنا ارادہ ترک بھی کر دوں تو اپنے ادھورے پن کے احساس کے ساتھ بہت عرصے تک اس محبت کو نبھا نہیں سکوں گی۔ اس نے کرب زدہ لہجے میں داؤد سے التجا کی۔ بے فکر رہو، میں اسے سمجھا لوں گا۔ داؤد نے اسے یقین دہانی کرائی اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ یہ اور بات کہ اس کا دل اس کا ہم قدم نہیں تھا اور وہ خود کو یقین دہانی نہیں کروا سکتا تھا کہ کتنے عرصے میں اس دل کو سمجھا لے گا جو راستے میں ملنے والی اجنبی دنیا کی ایک حسینہ کے قدموں میں یوں خاموشی سے دھرنا دے کر بیٹھ گیا تھا کہ خود اسے بھی اس کی واردات کی خبر نہیں ہو سکی تھی۔
ابو याहिया के बारे में क्या इत्तला है? वो अभी तक अमीर सुफियान के पास ही मुकीम है। ये तो सब जानते, मैं जानना चाहता हूँ कि वो आजकल क्या कर रहा है। हमारी यहाँ से रवानगी की खबर यकीनन इस तक पहुँच गई होगी। इम्कान तो ये, लेकिन फिलहाल कोई रद्दमल सामने नहीं आया। सुलेमान के जवाब पर इसके माथे पर बल पड़ गए। वो इस मरहले पर खामोश बैठे रहे, ये मुमकिन नहीं है। यकीनन वो अंदर ही अंदर कोई खिचड़ी पका रहे होंगे और ऐन हमारे वक्त पर हमारे लिए कोई मसला खड़ा कर देंगे। हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि अबू याहिया अमीर अरगल के हथियारों के एक बड़े हिस्से पर काबिज है, और बावजूद ये कि अमीर साली के मकान में मौजूद खुफिया तहखाने से कुछ अच्छी तलवारें ढाले हमारे हाथ आई हैं। अबू याहिया को इस मामले में हम पर बरतरी हासिल है। मेरे और दूसरे सरदारों के जहन में भी ये खदशात मौजूद हैं, लेकिन फिलहाल हमारे पास इस मसले का कोई हल नहीं। अमीर को सफर की इस कदर उजलत है कि हम मजीद असले के इंतजाम में वक्त खर्च नहीं कर सकते। सुलेमान ने इसे अपनी मजबूरी से आगाह किया। जाहिर है राब्ते का कोई जरिया है। इसने कुछ सोचते हुए सवाल किया। ताहिर वही शख्स था जिसे खुसरू के बारे में मालूमात के हसूल के लिए अमीर सुफियान के पास भेजा गया था। खुसरू की अमीर सालिक की मौजूदगी की खबर मिलने के साथ ही बहुत कुछ हो चुका था, लेकिन ताहिर की वापसी नहीं हो सकी थी। इसके बारे में इत्तला थी कि इसे बज़ाहिर अबू याहिया ने अपना मेहमान बनाकर या इसरार बाइसरार रोक लिया था, लेकिन अमलन इसकी हैसियत एक कैदी की सी थी। ओ मैं भूल गया। सुलेमान ने माथे पर हाथ मारा। अभी चंद घंटे कबल ही ताहिर का खत मिला है जिसमें इसने उस जगह की निशानदही की है जहां अबू याहिया ने यहाँ से गायब करदा हथियार छुपाए हुए हैं। शानदार, ये तो बहुत बड़ा कारनामा है इंजाम दिया ताहिर ने। हमें इस इत्तला से भरपूर फायदा उठाना चाहिए। वो पुरजोश हुआ। इस वक्त जबकि हम हिंदुस्तान के सफर के निकलने वाले हैं, इस इत्तला से क्या फायदा उठाया जा सकता है? सुलेमान हैरान हुआ। हम इन हथियारों को हासिल करेंगे। तुम ये बताओ कि क्या वो जगह अमीर सुफियान की जायदाद की हदूद में है? नहीं, वो एक वीराना है, लेकिन ताहिर की भेजी इत्तला के मुताबिक अबू याहिया ने वहाँ हिफाजत के लिए अच्छे खासे आदमी तैनात कर रखे हैं। अगर हम इन हथियारों के उसूल की कोशिश करेंगे तो हमारे आदमियों की हलाकत और जख्मी होने का खदशा है। अमीर मोहतरम इस मौके पर शायद इस किस्म का नुकसान बर्दाश्त न कर सकें। इसके सवाल का जवाब देते हुए सुलेमान ने अपने खदशे का इजहार किया। अबू याहिया को हथियारों से महरूम करके खुद हासिल करना हमारी बका के लिए नागुज़ीर है। अमीर की नाराजगी का मामला मुझ पर छोड़कर तुम बस चंद जरूरतमंद आदमी मेरे साथ कर दो, कुछ जरूरी अशिया का इंतजाम कर दो। इसने इसरार किया। सुलेमान को थोड़ी बहस के बाद इसकी बात मानना पड़ी। ठीक है, जो तुम चाहते हो वो हो जाएगा, लेकिन जिम्मेदारी बहरहाल तुम्हें कबूल करना पड़ेगी। बसरो चश्म। इसने सीने पर हाथ बांधकर मुस्कुराते हुए सर झुका दिया। इसी रात वो अपने 4 साथियों के साथ अंधेरे में सफर करते मतलूबा मुकाम की तरफ बढ़ रहा था। इसकी और इसके साथियों की पुश्त पर कमान और तरकश के अलावा भी एक थैला लदा हुआ था। वो इन्हें पूरा मंसूबा अच्छी तरह समझा चुका था, इसलिए किसी को इससे कोई सवाल करने की जरूरत नहीं थी। एक मुकाम पर पहुंचकर वो एक दूसरे से अलग हो गए और मुख्तलिफ समतों में बढ़ने लगे। तयशुदा मुकामात पर पहुंचकर उन्होंने अपनी पुश्त में मौजूद थैले नीचे उतारे और उनमें मौजूद शय को बाहर निकालकर फैलाने लगे। वो ये सारा काम बहुत एहतियात से कर रहे थे। इनके गहरे रंग के लिबास, मुकम्मल सुकूत और रात की तारीकी वीरानी ने मिलकर अब तक इन्हें पोशीदा रखा हुआ था, इसलिए वीराने में मौजूद इस छोटे से मकान पर पहरा देने वालों को इनके अपनी तरफ मौजूदगी का इल्म नहीं हो सका था। रात की तारीकी में मेंढक के टराने की आवाज ने भी इनके इत्मीनान में खलल नहीं डाला, लेकिन जब इस आवाज के साथ हल्के धमाकों के साथ चारों तरफ आग के शोले उठते दिखाई दिए तो वो सटपटा गए। आग उस आतिशगीर मादे से लगाई गई थी जो वो अपनी पुश्त के थैलों में रखकर लाए थे, और हदायत के मुताबिक इस आतिशगीर मादे को मुनासिब मुकामात पर रखकर आग दिखा दी थी। मकान की दाएं जानिब आतिशगीर मादे के साथ मिलकर खुदरू झाड़ू ने बहुत बड़ा अलाव रोशन कर दिया था, तो बाएं जानिब एक ऊंचा दरख्त जद में आकर किसी बुलंद मीनार की तरफ धड़ाधड़ जल रहा था। अपनी जानिब भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल थी और पहरेदार घबराकर एक दूसरे को पुकारते बाहर निकल आए। साशा के साथी अपना काम कर चुकने के बाद तेजी से मुख्तलिफ मुकामात पर पनाह ले चुके थे, इसलिए पहरेदारों को जलती आग की रोशनी के बावजूद कोई दिखाई नहीं दे रहा था। अभी वो इस सिलसिले में कोई लाहे अमल तय करने से कबल ही इन पर तीरों की बरसात होने लगी। उनमें से कई इन तीरों की जद में आ गए और बाकी बौखलाकर अंदर की तरफ भागे। अंदर पहुंच जाने वालों ने मकान का दरवाजा बंद किया और मुख्तलिफ खिड़कियों और झरोकों से इन तीरंदाजी का जवाब देने लगे। तीरंदाजी सिर्फ सामने के रुख से की जा रही थी, इसलिए वो इसी समझ जवाब देने पर तवज्जो मबजूल किए हुए थे। अखबी समत पहुंच जाने वाले साशा ने इस मौका का भरपूर फायदा उठाया और उस समत अपने जलाए छोटे से अलाव को मिट्टी डालकर बुझा दिया। अब वो तारीकी का हिस्सा बना मकान की तरफ बढ़ रहा था। मकान की एक भी दीवार में मौजूद खिड़की खुली हुई थी। बगैर सलाखों वाली खिड़की इसे अपना इस्तकबाल करती हुई महसूस हुई। खिड़की की दूसरी तरफ गहरा अंधेरा था। वो इस अंधेरे में अंदर कूद जाता तो किसी को कानो कान खबर नहीं होती। अंदर कूदने की इसने खिड़की की चौखट पर हाथ जमाई ही थी कि छठी इसने खतरे की घंटी बजाई। खिड़की आखिर क्यों खुली हुई थी? एक ऐसा मकान जिसमें सामान हर महफूज किया गया था और जिसकी हिफाजत के लिए मुसल्लह पहरेदार मुतय्यन थे, इसकी एक भी खिड़की का यूं खुला होना मायने खेज था। इसने
अपने हाथ चौखट से हटाए और तेजी से पलटा। ये वो लम्हा था जब इसने एक देव कामत परछाई को खुद पर झपटते देखा। इसे यकदम नीचे बैठकर खुद को इस हमले से बचा लिया। हमलावर की तलवार लोहे की चौखट से टकराई तो जोरदार आवाज पैदा हुई और हमलावर झुंझलाकर पलटा। इस मौका पर इसने बैठे बैठे हमलावर की टांग पकड़कर खींची तो वो अपनी भारी जिसामत के साथ धप की आवाज के साथ गिरा। साशा ने चाहा कि इस पर सवार होकर इसे अपने नीचे से दबा लिया, लेकिन वो हैरत अंगेज फुर्ती से चलकर खड़ा हो गया। इसने भी इसकी फुर्ती का साथ दिया और अगले ही लम्हे दोनों की तलवारें एक दूसरे से टकराने लगी। दोनों ही बढ़ चढ़कर एक दूसरे पर हमला कर रहे थे और दोनों ही को अंदाजा हो चुका था कि मुकाबला कांटे का है। अकबी समझ जारी इस कांटेदार मुकाबले से हटकर मकान के बच जाने वाले मुहाफिजों और साशा के साथियों के दरमियान भी मुकाबला जारी था। दोनों अफ्रीकन अब तक एक दूसरे से दूर रहते हुए तीरंदाजी का सिलसिला जारी रखे हुए थे और अब तक किसी को किसी पर बरतरी हासिल नहीं हुई थी। मुहाफिज इस हिसाब से खुशकिस्मत थे कि इन्हें एक चारदीवारी की पनाह हासिल थी, लेकिन वो मजबूर थे कि मुकाबिल मौजूदा अफराद के तीरों का जवाब देने की गिनती के इन चंद दरीचों से तीर बरसाएं जो हवा और धूप की आमदोरफ्त के लिए बनाए गए थे। एक तरफ मकान के करीब आग के अलावा इनकी कमीन गाहों को जाहिर कर रहे थे तो दूसरे मुकाबलीन को तीरों की समत का भी अंदाजा हो गया था, इसलिए इनके तीर मी की तरह इन दरीचों पर बरस रहे थे। नकलो हरकत की आज़ादी हासिल करने के बायस वो बार बार अपनी जगह भी तब्दील कर लेते थे और जवाब देने वाले मुहाफिजीन कभी दाएं तो कभी बाएं समत तवज्जो देनी पड़ रही थी और अब तो वो इस हद तक बेबस हो गए थे कि जवाबी तीर बरसाने से भी खुद को कासिर पा रहे थे। दाएं तरफ के दरीचे में तय्युनत मुहाफिज शाने पर तीर खाकर एक तरफ लौट चुका था और इस तरफ से तीरों का सिलसिला बंद होने पर हमलावरों ने हिस्सों में तकसीम होकर नया लाहे अमल इख्तियार कर लिया था। दो अफराद की एक टोली इन दरीचों पर तीर बरसा रही थी जिसके पीछे मौजूद अफराद अभी तक सलामत थे, जबकि दूसरी टोली खाली दरीचे की तरफ बढ़ती चली जा रही थी। दरीचे के करीब पहुंचकर एक शख्स उचक ऊपर चढ़ गया जबकि दूसरे इसकी हिफाजत के चुकन्ना खड़ा रहा। आ जाओ, यहाँ मौजूद शख्स जख्मी है और शायद बेहोश हो चुका है। पहले अंदर पहुंच जाने वाले अपने साथी को मसला सुनाया तो इसके साथ ही इसके लबों पर एक फातिहाना नारा निकला। यह नारा अकबी समत अपने हरीफ के मुकाबिल डटे हुए साशा ने भी सुना। उसके सारे बदन में बर्क सी कौंध गई। इसने अपने मुकाबिल मौजूद देव कामत हरीफ को तहकीर से देखा और बुलंद चिंगार के साथ यूं दीवान की इस पर हमला हुआ कि वो अच्छा खासा माहिर तेगजन भी भोखला उठा। साशा इसकी बुखलाहट का फायदा नहीं उठा सकता। ये कैसे मुमकिन था? इसकी तलवार हरकत में और बड़ी बेरामी से मुकाबिल का पेट चाक करके रख दिया। इस देव कामत जिसामत वाले शख्स की आखिरी धार दिल दहला देने वाली थी। इसके हाथ से तलवार छूट इसने चाक पेट से बाहर आ निकलने वाली आंतों को अपने दोनों हाथों से संभालने की कोशिश की, लेकिन यह कोशिश बेसूद थी। वो किसी शैतान की तरह नीचे गिरा और रजिया से एड़िया रगड़ने लगा। साशा को खबर दी कि मौज इसे ज्यादा मोहलत नहीं देगी, इसलिए इसे इसके हाल पर छोड़कर बेनिया से खुली खिड़की से अंदर कूद गया। अंदर इसके दो साथी पहले ही मौजूद थे, चुनाचे ने मुकम्मल गलबा पाने में ज्यादा दिक्कत नहीं हुई। थोड़ी देर में ऊंट जिन्हें वो पीछे एक आदमी की निगरानी में छोड़ आए थे मकान के दरवाजे के सामने खड़े थे और मकान में जखीरा किया गया सामान हर्ब इन पर बार किया जा रहा था। सामान हर्ब से लदे ये ऊंट जब अमीर अरगल के कसर में वापस पहुंचे तो साशा के नाम की धूम मच गई और अमीर अरगल बेइख्तियार पुकार उठा, मरहबा ए बहादुर नौजवान, मरहबा। मुझे यकीन है कि तुम्हें किसी शेरनी का जिगर रखने वाली औरत ने दूध पिलाया है और मैं खुश नसीब हूं कि अपनी जिंदगी के अहम तरीन मौका पर मुझे तुम्हारी खिदमत हासिल हो गई हैं। इन तारीफी कलिमात पर वो फीका सा मुस्कुरा कर रह गया। बेख्तियारी इसे ये ख्याल आ गया था कि इसकी बहादुरी और मुहारत के पीछे माँ के दूध से ज्यादा इसके बाप की तरबियत का कमाल मौजूद था, जिसके कातिलों से वो अभी तक इंतकाम नहीं ले सका था। इस ख्याल से ज्यादा देर फतह का जश्न मनाने वालों के दरमियान रुकने नहीं दिया और वो धुआं धुआं सीने के साथ इनके दरमियान से हट गया। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, साशा की ये दास्तान अभी जारी है। बकिया वाक़यात अगली किस्त में देखते रहिए उर्दू हिस्ट्री। अल्लाह हाफिज।